अस्सलाम वालेकुम। ये हमारे गांव का कब्रिस्तान है और ये आप खुद देख सकते हैं। बड़ी खुशी होती है एक चीज़ कि यहाँ पे पहले आते थे, यहाँ पर कीकर वगैरह और जड़ी बूटियाँ ये मरी हुई थी, क्योंकि दरमियान में कब्रिस्तान के लिए जगह कम पड़ गई थी। फिर चंदा इसके लिए इकट्ठा हुआ, गाँव वालों ने चंदा इकट्ठा किया, फिर उन्होंने जगह ली। फिर उन्होंने ये सोचा कि यार कब्रिस्तान में जड़ी बूटियाँ और कीकर वगैरह बहुत जगह उन्होंने घेरी हुई है, अब पता नहीं चलता कि वहाँ पे कोई कब्र है या ऐसी जड़ी बूटियाँ हुई है। तो उन्होंने फिर ऐसा किया, गांव वालों ने एक बाबा जी रखा, वो यहाँ से नज़र नहीं आ रहा, वहाँ पे कमरा, वो सारा दिन यहाँ पे आते। उनको उन्होंने काम पे रखा कि चलो इसकी रोज़ी रोटी का भी ज़रिया बन जाएगा और कब्रिस्तान की सफाई भी हो जाएगी। तो उन्होंने ये कब्रिस्तान की, आप खुद देख ले, कब्रिस्तान की कितनी ज़बरदस्त सफाई कर दी है। वरना यहाँ पे इतनी जड़ी बूटियाँ, इतनी कीकर, इतने फजूल दरख्त इसके अंदर उगे हुए थे, जिन्होंने काफ़ी जगह घेरी हुई थी। तो उसकी सफाई करने के बाद जगह भी बन गई, जो नई जगह लेनी थी वो भी उन्होंने ले ली है। तो इससे तकरीबन काफ़ी मसला हल हो गया। जब आप खुद देख सकते हैं, पहले यहाँ से आपको चीज़ नज़र नहीं आती थी, अब ये देखो, ये बिल्कुल खाली जगह पड़ी हुई है। ये सारी ये पहले यहाँ पे जड़ी बूटियाँ होती थी। इस तरह कोई मामला आ जाए तो इस मामले में हमारा गांव बड़ा ज़बरदस्त है। हर बंदा फिर बढ़ चढ़ के हिस्सा लेता है, वो लेना भी चाहिए। ये किसी एक घर का मसला नहीं है, ये ख़ानदान का मसला नहीं है, ये पूरे गांव वालों का मसला है। कब्रिस्तान का मसला था तो चंदा वगैरह करके इनके लिए जगह तो ले ली है। लेकिन हमारे वाला कब्रिस्तान ये नहीं है, ये गाँव वालों का है। तो सामने बाउंड्री नज़र आ रही होगी शायद, और शायद क्लियर नज़र ना आए। बाउंड्री है, दरमियान में रोड है, रोड के उस साइड पे हमारा कब्रिस्तान है। तो वो हमारा जो एरिया है वो कॉलोनी के नाम से मशहूर है, और ये जो बाकी गांव हैं ये कब्रिस्तान उनका हमारा उस साइड पे है। और यहाँ पे एक चीज़ और भी है कि बड़े शहर में आप देख लें कि कब्र के लिए आपको जगह लेनी पड़ती है, फिर खोदने के लिए अलग पैसे देने पड़ते हैं। यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है, गाँव वगैरह में ऐसा कुछ नहीं होता। यहाँ पे आपको जगह भी मिल जाती है और खोदने के लिए भी आपको कोई टेंशन ही नहीं पड़ती। जो जिनके घर डेथ हो जाती है, उनके यार दोस्त वगैरह या रिश्तेदार वगैरह होते हैं, वो ख़ुद आके कब्र बना के दे देते हैं। और ये बहुत बड़ी नेकी है। आप यकीन करें, जब मेरे दादाजी फौत हुए थे तो 2013 की बात है, तो मैं सोच रहा था कि अब कब्रिस्तान कौन जाएगा, कब्र के कौन खोदेगा। लेकिन जब दफनाने की बारी आई तो पता चला कि कब्र तो खोद चुकी हैं। और जो हमारे यार दोस्त थे, हमारे जानने वाले थे, वो उन्होंने आके ही तो कब्र उन्होंने खोदी, बनाई। हालांकि वो कोई पैसे तो नहीं लेने थे, उन्होंने एक सवाब की नीयत से उन्होंने ये काम किया। और सिर्फ हमारे लिए नहीं, सब यहाँ ऐसे ही होता है, जिनकी डेथ हो जाती है फिर उनके यार दोस्त रिश्तेदार आके कब्र बना देते हैं। तो ये बहुत बड़ी नेकी है। अल्लाह ताला सबको अजर अज़ीम दे जो ये इस काम में बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते हैं, जो भी नेक काम में हिस्सा लेते हैं। किसान की बात हो रही थी तो मैं आप लोगों को एक वाक़या सुनाता हूँ। मेरे मोहल्ले का लड़का, मेरी उम्र का, तो गांव में डेथ हुई उनकी बरादरी का, तो वो यार दोस्तों के साथ आया कब्रिस्तान कब्र खोदने के लिए, सवाब की नीयत से कि चलो सवाब मिल जाएगा। तो वो जब आया कब्रिस्तान तो उसके साथ वाले जो बता रहे थे कि जब हमने कब्र वगैरह खोदी तो उसकी लंबाई चौड़ाई देखने के लिए ना, वो कब्र में लेट गया कि लंबाई वगैरह चौड़ाई वगैरह देखते ना, तो वो कब्र में लेट गया। तो बाद में जनाजा वगैरह हुआ और मैयत को दफनाया। अगले दिन ही उस लड़के की डेथ हुई। ये मैंने किसी के मुंह से नहीं सुना, ना मैंने ये कोई किसी किताब में पढ़ा, ये मेरे मोहल्ले का रियल वाक़या है कि वो लड़का एक दिन पहले यहाँ पे किसी के लिए कब्र खोदने आता है। कब्र खोदने के बाद कब्र की लंबाई चौड़ाई देखने के लिए कब्र के अंदर लेटता भी है। अगले दिन उस बेचारे को हार्ट अटैक आता है, उसकी डेथ हो जाती है। तो इंसान अपनी ज़िंदगी में सब कुछ करता है, अपनी ज़िंदगी में सारे काम करता है, हर तरतीब वाला बना लेता है कि मैंने ये करना है वो करना है, लेकिन इसमें एक मौत को भूल जाता है, मौत को उसमें शामिल नहीं करता। कल क्या होने वाला है किसी को कोई पता नहीं है। तो कब्रिस्तान से मुझे ये वाक़या याद आया, तो मैंने कहा चलो शेयर कर देता हूँ। और मैं भी अपने टारगेट पे पहुँच चुका हूँ, या आप खुद देख लें। और ये है, ये कुत्ते के बच्चे इतने ज़्यादा हैं, आप देख लें 8-10। और इधर ये कुत्ते नीचे भी लेटे हुए हैं, उनका डर भी बड़ा लगा रहता है। वैसे कुछ कहते नहीं हैं, लेकिन जब उनको डर खौफ फील होता है ना, तो ये फिर आपको भागने पे मजबूर भी कर देते हैं। ओ भैंस की तुम, ये कितने बच्चे हैं, ओ अल्लाह, ये आपको देख ले, 1 2 3, वो कुत्ती, 4 5 6 7 8 9 10 11 12 बड़ी हिम्मत
ہمت ہے. اب اس کو ڈر لگا اس لیے وہ گھوم رہی ہے. وہ بھی دوسری سائڈ پہ بھی لیٹے ہوئے. یہاں پہ بہت زیادہ ہوتے ہیں تو ان سے پھر بچنا پڑتا ہے. ویسے کچھ نہیں کہتے لیکن کبھی کبھار بھاگنے میں مجبور کرتے ہیں. یہ آپ خود دیکھ لیں کیا سین ہے. یہ نہر ہے, وہ یہ دو یہ گھوم رہے ہیں, ایک یہ ایک وہ چلا گیا. یہ اب آپ خود دیکھ لیں, نہ بندہ نہ بندے کے ساتھ, اتنی شانتی شور شرابے سے بالکل یہاں پہ آپ کا دماغ بالکل شانت ہو جاتا ہے. اور یہ میری فیوریٹ جگہ ہے, سب سے فیوریٹ جگہ ہے. کافی ٹائم بعد میرا چکر لگا, اور ایک تو گرمی تھی, دوسرا ٹائم بڑا شارٹ ہوتا تھا تو مجھے یہاں آنے کا موقع نہیں ملا تھا. تو آج میرے پاس ٹائم بھی تھا, موقع بھی تھا, تو میں نے کہا چلو اپنی پرانی جگہ پہ کے آتے ہیں. تو یہ اب آپ خود دیکھ لیں. اب میں اس کے اوپر چڑھوں گا, لیکن یہ میں آپ کو دکھا دوں. یہ آپ کو نظر آ رہے ہیں, یہ ساری ریت مٹی مکس ہی ہے, زیادہ ریت ہی ہے. تو اس کے اوپر کوئی چیز اگتی نہیں ہے. یہ گھاس آپ کو نظر آ رہی ہے, یہ بھی جلی ہوئی نظر آ رہی ہے. لیکن اب جو کہ بارشوں کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے, اور جو مونسون کی بارشیں ہوتی ہیں اس میں یہ جو پہاڑ ہوتے ہیں وہ یہ بڑے خوبصورت نظر آتے ہیں اس کے اوپر, کیونکہ بارشیں لگاتار ہوتی ہے تو یہ پھر یہ گھاس جو ہوتی ہے اس کو گلنے سڑنے کا موقع نہیں ملتا. یہ پھر پہاڑ ہرے بھرے ہو جاتے ہیں. انشاءاللہ میں آپ لوگوں کو وہ سین بھی دکھاؤں گا. لیکن اللہ تعالیٰ محفوظ فرمائے, وہی ٹائم آ رہا ہے دوبارہ جس میں سیلاب وغیرہ آتے ہیں, کیونکہ پچھلی دفعہ بھی سیلاب نے کتنی تباہی مچائی ہوئی ہے. تو وہ ٹائم ابھی آ رہا ہے جب بارشیں وغیرہ بہت زیادہ ہوتی ہے. تو اس میں یہ پہاڑ پھر آپ کو ایسے نظر نہیں آئیں گے مٹی کے, دور سے اتنے خوبصورت نظر آتے ہیں نا کہ میں بتا نہیں سکتا. ان کے اوپر گھاس, یہ گھاس سے بھر جاتے ہیں اور ہری بھری گھاس نظر آ رہی ہوتی ہے دور سے. مجھے یہ راستہ مل گیا, میں اس سے اوپر کی طرف جاتا ہوں. لیکن کوئی شور شرابہ نہیں, کوئی گاڑیوں کا شور نہیں. آپ یقین کریں ایسا لگتا ہے جیسے آپ نے دماغ کو واش کیا ہو, صاف کیا ہو, پھر آپ نے دوبارہ لگایا ہو. اتنی شانتی ملی ہے. اور جو میرا پورا ویکنڈ ہوتا ہے وہ تو لاہور شہر میں ہوتا ہے, لیکن شہر کی لائف بہت ہارڈ ہوتی ہے. آپ یقین کریں, عید ہو, رمضان ہو, محرم ہو, جو بھی ہو, خوشی ہو, آپ کو وہاں پہ شور شرابہ آپ کو کبھی بھی ختم نہیں ملے گا. ہر وقت شور شرابہ. رات کو 3-4 بجے بھی جاؤ نا تو آپ کو شور شرابہ, ٹریفک, وہ ہارن, وہ رکشوں کی آواز, وہ بائکوں کی آواز, اس سے آپ کا دماغ کو میں کہتا ہوں زنگ لگ جاتا ہے. دماغ کی ماں بہن ایک ہو جاتی ہے. لیکن پھر جب آپ اس ماحول سے نکل کے ایسے شانت ماحول میں آتے ہیں نا تو پھر آپ کا دماغ ایک دم فریش ہو جاتا ہے. اور اکثر جب میں جہاں پہ میرا فلیٹ ہے وہاں لاہور میں, وہ ذرا آبادی والا علاقہ ہے, یعنی فیملی وغیرہ رہتی ہیں, گھر وغیرہ, سوسائٹی وغیرہ نہیں ہے. رات کو 3-4 بجے اکثر میں اٹھ جاتا ہوں. وہ اس وجہ سے کہ یار بائکوں والے نا, میں کہتا ہوں ان کو شرم حیا نہیں آتی ہے. فل ریس کے ساتھ گلی سے گزارتے ہیں. ان کو یہ عقل نہیں ہے کہ رات کے 3-4 بجے کا ٹائم ہے, 2 بجے کا ٹائم ہے, لوگ سوئے ہوں گے, کوئی بیمار ہوگا, کوئی تکلیف میں ہوگا, لیکن نہیں, انہوں نے اپنی فل ریس دے کے وہاں سے بائک گزارنی ہوتی ہے. میں کہیں دفعہ اٹھ جاتا ہوں رات کو, اور پھر اس کے بعد نیند نہیں آتی. بس اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو ہدایت دے, اللہ تعالیٰ ان کو شرم نصیب فرمائے. تو پھر اس ماحول سے جب آپ نکلتے ہو اس ماحول میں, پھر آپ کو پتہ چلتا ہے کہ گاؤں کی کیا قیمت ہے. بڑی ٹھنڈی ہوا لگتی ہے, بڑا خوبصورت سین ہے. میں آپ کو دکھاتا ہوں یہاں سے گھوم کے. آپ دیکھ لیں, یہ نہر ہے, نہر کی آپ دیکھ لیں, وہ ہمارے گاؤں کا پل ہے. یہ میرا گاؤں ہے, یہ گاؤں کا اینڈ پوائنٹ ہے, اور جو میرا گھر ہے وہ گاؤں کے سب سے اس اینڈ پوائنٹ پہ ہے, اور میں دوسری اینڈ پوائنٹ پہ آیا ہوں. پیدل واک بھی ہو جاتی ہے اور بندے کی طبیعت بھی ذرا فرق ہو جاتی ہے. پیدل واک کرنی چاہیے, صحت کے لیے, آپ کی ٹانگوں کے لیے بہت ضروری ہوتا ہے. انجوائیبل ہے, سکون ہے. میں اکثر یہاں پہ آتا ہوں, خاص طور پہ گرمیوں میں. عصر کے بعد میں یہاں آ کے تھوڑی دیر کے لیے بیٹھ جاتا ہوں. تو شام کو میں پانی بہت زیادہ پیتا ہوں. ابھی بھی مجھے اچھی خاصی پیاس لگی ہوئی ہے, اور اس لیے مجھ سے بولا نہیں جا رہا. میرا گلا بالکل خشک ہو چکا ہے, اس لیے
ابھی اپنی ویڈیو کا اختتام ادھر ہی کرتا ہوں، کیونکہ ابھی میں یہاں سے اسپیڈ سے جاؤں گا، راستے میں کوئی ٹھیک ہے، نہیں تو پھر گھر جا کے پانی پیوں گا۔ یہاں پہ میں اپنی ویڈیو کا اختتام کرتا ہوں، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اجازت، اللہ حافظ، دعا میں ضرور یاد رکھیے، کیونکہ مجھے ابھی واپس جاتے ہوئے تقریباً 20-25 منٹ لگ جانے پیدل، تب تک مغرب کا ٹائم بھی ہو جائے گا، تو اس لیے ٹاٹا بائے بائے۔